बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं खिज़र भुट्टा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। नाज़रीन, जिस तरह पहले आपने एक वीलॉग देखा हमारा जिसमें बहुत सारी हमने बातें की कि खान साहब के साथ जो हो रहा है, क्या वो इंतकामी कार्रवाई है या फिर सियासी इंतकामी जो कार्रवाइयाँ हैं वो उसी तरह से चलती हुई कंटिन्यू कर रही हैं। मज़ीद हुकूमत चेंज होने के बाद भी हसन दुरानी साहब मौजूद हैं मेरे साथ। इनसे जानते यही है कि जो आजकल सवाल चल रहे हैं अवाम के जहन में, आए रोज़ सोशल मीडिया में खबर चल रही है कि खान साहब का एक जो है वो अदालती सियासी जो है वो कत्ल होने जा रहा है, उनको जेल के अंदर जो है वो इस तरह से खदशात हैं, उनको जहर देने की कोशिश की जा रही है, उनको कत्ल कर दिया जाएगा। फिर दूसरा, बुशरा बीबी को जो है वो जिस तरह अडियाला जेल में मुंतकिल किया गया, खान साहब डील करके क्या वो बनी गाला जाएंगे, उन्होंने डील की कॉपियाँ फाड़ दी हैं, लोग डील करने की कोशिश कर रहे हैं। हकीकत क्या है इसमें, वजह क्या है, और खान साहब कितना अंदर बैठ के जेल के अंदर कंट्रोल कर रहे हैं चीज़ों को, और कितना प्रेशराइज्ड है इस टाइम हुकूमत जो है जो चल रही है, हकीकत क्या है इसमें। और दूसरा, क्या उनके साथ डील वाकई हो रही है, और अगर खान साहब जेल से बाहर आते तो क्या वो फिर इनको अपने मुखालिफिन को वो जेल के अंदर डालेंगे। इसी को कंटिन्यू करते हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। दुरानी साहब खुश आमदीद आपको मेरे दूसरे व्लॉग में। जी वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो सर, खबर चल रही है आजकल बड़ी वायरल है कि खान साहब को जेल के अंदर कत्ल करने की साजिश हो रही है, क्या हकीकत है? ये किसने कहा है आपको यार? ये इस तरह की सोशल मीडिया को यार, आप कोई ऑथेंटिकेटेड वहां पे कोई चीज होती है आपकी, आप फैक्ट्स एंड फिगर के ऊपर बात करें। सर मरवत साहब ने भी कहा मरवत, यार आप देखो मरवत तो अभी आज कल उसने शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में कहा है कि भाई हमसे ज्यादा जो है ना चुड्डू कोई नहीं है दुनिया में, हमने जो भी फैसले लिए शामिल थे। तो और क्या, आप उसका वो पढ़े, आप उसका वो इंटरव्यू सुने, आपको पता लगेगा। शेर मरवत साहब बेसिकली कहना का तो नहीं चाहिए भाई, मेरे वो सोशल मीडिया के बंदे, ठीक है, वो टिकटॉकर है, आपने उनके टिकटॉक अकाउंट नहीं देखे, आपने उनकी चीजें नहीं देखी, वो उनके उनके जो उनके साथ में एक दो खवातीन है और वो उनके साथ उनके टिकटॉक बड़ी अच्छी चलती हैं। तो ये जो बात कर रहे हैं ना भाई, कोई मुझे बताओ कुछ सॉलिड प्रूफ है इस बात का? दूसरी बात ये है, आप ये कहते हैं कि मुलाकातें क्यों रोकेगी हमसे? देखिए मुलाकातें, देखिए मुझे एक बात बताएं, हर जेल का एक डेकोरम होता है, ठीक है? नहीं, ये डेकोरम आप क्यों सुन तो लेना, मुझे एक छोटी सी, मुझे सर अर्ज तो कर लेने देना। करें, आप मुझे बताएं, क्या इसी जेल के अंदर नवाज शरीफ नहीं रहा, इसी जेल के अंदर मरियम नवाज नहीं रही, इसी जेल के अंदर आसिफ अली जरदारी नहीं रहा? कितनी मुलाकातें होती थी हफ्ते के अंदर? मुझे एक छोटी सी बात बता दें आप। इतनी नॉर्मल होती है, अलाउ थी, जितनी अदालत से उनकी होती थी उनके। इमरान खान हफ्ते में 3 तो मस्ट थी, 3 मस्त थी। इमरान खान साहब की हफ्ते में 8 होती। यार कुछ तो ख्याल करो ना आप भाई। लेकिन सियासी माहौल है, यार सियासी मुलाकातें हो सकती है ना मेरी बात। फिर जेल, फिर इसका मतलब वो जेल में है ही नहीं। आपको वहां पे वजीर आजम नवाज शरीफ 2 दफा का साबिक वजीर आजम था, आसिफ अली जरदारी जो था वो भी वहां पे रहा। भाई यार ये बात, अदालत ने उनको परमिशन दी है, वो तो मुलाकात करने देखो, मेरी बात सुनो, मैं आपको बड़ी, देखो इमरान खान साहब इस वक्त रिसीविंग एंड के ऊपर है, ठीक है? मैं इमरान खान साहब को एक, उनके लिए सिंपैथी मेरी हो सकती है, लेकिन भाई मेरे इतना भी नहीं आप करो ना कि आप, दूसरी बात मैं आपको छोटी सी, आपने जो बात कही है कि जी उनको वहां पे कत्ल जो है ना इसकी तरह भुट्टो की तरह उनको कत्ल कर दिया जाएगा। भाईजान, उसी भुट्टो की लेगेसी को इमरान खान साहब ने हमेशा गालियां दी हैं, उसी भुट्टो की लेगेसी को इमरान खान साहब ने चोर, डाकू, लुटेरा कहा है। मेंटोर है उनके सर, नहीं मेंटोर नहीं, और भाई मेंटोर नहीं, छोड़ दो, उनके मेंटोर कहा जाता ना। आप सोशल मीडिया की बात करें ना, सोशल मीडिया पे देखिए, मैं खान साहब के मुंह की बात कर रहा हूं यार। नहीं, मेंटोर, वो खान साहब ने कभी भी किसी को मेंटोर नहीं समझा। वो ये कहते हैं कि मैं इस दुनिया में अकेला आया था, और एक होना भी चाहिए। का नाम तो लेते हैं सर, सुन लेना, अब आप सिर्फ साइड ना लेना। नहीं, मैं साइड नहीं ले रहा, मैं कुछ और बात कर रहा हूँ। मैं इमरान खान साहब की जो है उनकी थिंकिंग के बारे में आपसे बात कर रहा हूँ, उनकी साइकी के बारे में बात कर रहा हूँ। और ये होना भी चाहिए, एक लीडर के अंदर ये चीज होनी चाहिए कि वो किसी से इंस्पायर्ड ना हो। आपको पता है जब खान साहब ने ट्विटर के ऊपर सब बंदों को अनफॉलो कर दिया था, तो उन्होंने कहा था कि जी मैं किसी को फॉलो क्यों करूं, लोग मुझे फॉलो करें। ये बहुत अच्छी स्ट्रेटजी थी, ये बहुत अच्छा उनका माइंडसेट था। अब प्रॉब्लम ये है कि आप और मैं, मेरे जैसे, आप जैसे लोग जो है, मरवत जैसे लोग हैं, असद कैसर साहब जैसे लोग हैं, ये लोग जो हैं ये शाह से ज्यादा शाह के वफादार बनने की कोशिश करते हैं। और इन्हीं लोगों ने इमरान खान साहब के कान भर भर के उनको इस पोजीशन पे पहुंचा दिया है कि अल्लाह माफ करे, कहना तो नहीं चाहिए। अभी मैं अदर सदीक साहब की बात करता हूँ, उनके बड़े अच्छे लॉयर थे, यहाँ पे लॉयर हैं लाहौर के। एक जमाने में कहा जाता था अदर सदीक साहब से ज्यादा पैसा कोई बंदा नहीं लेता, इतने तगड़े वकील हैं वो। अदर सदीक साहब ने इमरान खान साहब को फंसाया। वो किस तरह फंसाया भाई? जाली दस्तखत मैंने करके हाई कोर्ट में जमा कराए थे, इमरान खान साहब के जाली दस्तखत इन्होंने किए थे, ठीक है? फिर उसके बाद यही अदर सदीक साहब है जो कि इस वक्त बड़े बाबा के जो है ना वो दोहल जो है ना दावे करते हैं कि जी मैं तो 1 हफ्ते के अंदर खान साहब को छुड़ा के ले जाऊंगा। तो भाईजान
بشرا بیگم صاحبہ کو 1.5 لاکھ روپے جرمانہ کس نے کروایا تھا عدالت میں اپنا جعلی کاغذات جمع کروانے کے اوپر؟ عدل صدیق صاحب نے کروایا تھا نا. اسی طرح اگر میں بات کرتا ہوں حارث صاحب کی بات کرتا ہوں، خواجہ حارث کو جب انہوں نے عمران خان صاحب کو نے اپنا وکیل کروایا تھا عمران، اس کے بعد کیا ہوا؟ حامد خان صاحب کتنے تگڑے وکیل ہیں، ٹھیک ہے. جب یہی ہوا اپنا الیکشن کمیشن کا جو کیس جب سپریم کورٹ کے اندر چلا تو آپ نے وہ کاروائی لائیو دیکھی ہے. وہاں پہ حامد صاحب کے منہ سے لفظ نہیں نکل رہا تھا چیف جسٹس کے سامنے. ریزن کیا تھی؟ آپ نے تیاری نہیں کی ہوئی تھی. بھائی آپ دیکھو ایک قانون دان ہے، وہ قانون جب مقدمہ لڑے، خان کا تو قصور نہیں، میں وہی تو بات کر رہا ہوں، خان کا قصور نہیں ہے، قصور یہ جو ہے یہ فصلی بٹیروں کا ہے. دیکھیں خان صاحب نے جب یہ بات کہی کہ میں اپنے الیکشن 2024 کے اندر میں کوشش کروں گا کہ میں وکلا کو زیادہ زیادہ ٹکٹیں دوں، تو میرے جیسے بندے، خاص طور پہ میرے پروگرامز ریکارڈ میں ہیں، میرے ٹی وی چینلز کے اوپر پروگرام آپ کو آرکائیو میں مل جائیں گے، آپ چیک کر لیں گے، یوٹیوب پہ مل جائیں گے. وہاں پہ میں نے یہ بات ہمیشہ کہی ہے کہ عمران خان صاحب کا ڈیسیجن سب سے زیادہ غلط ہوگا. کسی پولیٹیکل پارٹی کے اندر ایک وکیل نہیں سنبھالا جاتا. حال کیا ہے، وہ کیا کریں پھر؟ وہ جیل کے اندر ان کے ساتھ زیادتی نہیں ہو رہی، ناانصافی نہیں ہو جاتی؟ وہ میں کہتا ہوں ایک نہیں 1000 گنا ان کے ساتھ زیادتی، لیکن زیادتی میں نے نہیں کی، زیادتی خان صاحب نے خود کروائی ہے ان لوگوں کے ہاتھوں. جیسے میں مروت کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، میں گنڈا پور کی بات کر رہا ہوں، میں حامد خان کی بات کر رہا ہوں، میں عدل صدیق کی بات کر رہا ہوں، میں خواجہ حارث کی بات کر رہا ہوں، میں علی گوہر کی بات کر رہا ہوں. بھائی کوئی ایک وکیل مجھے بتا دو جس نے جا کے پراپر طریقے سے تیاری کر کے عمران خان کا کیس لڑا ہو. آپ کے سامنے ہی ہے نا. تو بھائی میرے یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے بیسیکلی عمران کو مروایا ہے. ایک آج تو پھر گنڈا پور صاحب کو وزیر اعلیٰ بنانا اچھا فیصلہ ہے؟ یہ غلط کیا ہے، وہ بھی غلط کیا خان صاحب نے. تو پھر کون وفادار ہے ان کے ساتھ؟ انہوں نے تو جیلیں کاٹی نا، سزائیں بھگتی، زیادتیاں بھگتی. اگر ان کو نہ بناتے تو پھر کس کو بناتے؟ نہیں دیکھو میری بات سنو، آپشن نہیں نا. آپشن خان صاحب کے پاس بہت ہے. کہاں سے؟ سر دیکھیں میری بات سنیں، جب ہم لوگ پٹتے تھے میں نے بتاتے خود لیٹر لکھے خان صاحب کو، ٹھیک ہے، ان تک پہنچے نہیں پہنچے مجھے نہیں پتا اس بات کا، لیکن میں نے اپنی ڈیوٹی پوری کی ہے. میں نے ہمیشہ انٹرا پارٹی الیکشن کے اندر میں نے ہمیشہ ان کو ایک چیز کہی ہے کہ بھائی آپ کا جو گراس روٹ لیول کا بندہ جو کہ آپ کا ورکر ہے، جو کہ لائل ہے، اس کو موقع دو آپ. ٹھیک ہے، خان صاحب نے کیا یہ 2013 کے الیکشن میں آپ کے سامنے، 2018 کے الیکشن آپ کے سامنے ہے، ٹھیک ہے، 2024 کا الیکشن بھی آپ کے سامنے ہے. کون سا لائل بندہ تھا جو کہ ان کے پاس بچا؟ مجھے اتنا بتائیں. گوہر خان صاحب کہاں سے آئے ہیں جناب؟ پیپلز پارٹی. کہاں کب آئے ہیں؟ صرف 6 مہینے پہلے آئے ہیں، چیئرمین بنا دیا. ٹھیک ہے، پلانٹ میں نے کیا ہے، فرض کریں میں نے پلانٹ کر بھی دیا ان کو، تو اس کو اوپر تک کون لے کے گیا؟ خان صاحب کچے کانوں کے. آپ کہہ رہے ہیں خان صاحب بڑے پکے کانوں کے ہو گئے. بھائی جان میں کہتا ہوں کچے کانوں کا، اس کو سمجھ ہی نہیں آ رہی. ٹھیک ہے، اس کے بعد مجھے بتا شیر اللہ مروت صاحب جو ہے، بھائی جان پوری دنیا کہتی ہے کہ یار یہ جاسوس آدمی ہے، اس کو کیوں رکھا ہوا ہے؟ صرف کیا ہے، مجھے گالیاں دے دے گا، مریم نواز کو گالیاں دے دے گا. یار اس کی ریزن فین فالوئنگ میں بتاتا ہوں. پہلی دفعہ الیکشن لڑے، پہلی دفعہ اسمبلی پہ پہنچ گئے. آپ کو پتہ ہی کہاں سے آئے ہیں یہ؟ آپ کو پتہ ہے کہاں سے آئے مروت صاحب؟ لکی مروت سے. لکی مروت سے تو آئے ہیں بیسیکلی. یہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ، ان کے مولانا فضل الرحمان کے بھائی نے ان کو جو ہے نا ہاؤسنگ کمیشن کا جج بنایا ہوا تھا. تو پھر خان صاحب اس کے سن لے نا، جیل والے کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں. خان صاحب اسد کے ساتھ جا رہے ہیں، ملاقات کریں، بری بات نہیں. اگر نہیں، میں بھائی جان میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ خان کو مروایا کس نے ہے؟ مروت صاحب نے تو نہیں مروایا نا. نہیں یار، باقی لوگوں نے مروایا نا. آپ اس بات پہ ایگری کرتے ہیں نا؟ جی جی. جب آپ اس بات پہ ایگری کرتے ہیں تو آپ کو دیکھیں انٹرا پارٹی الیکشن میں ہی تضاد نظر آ گئے تھے چیزیں جو انٹرا پارٹی الیکشن ہوئے تھے. اس کے بعد آپ دیکھیں یہ چیز کو تو میں بھی ناظرین کے سامنے بار بار بات کر چکا ہوں کہ دیکھیں خان صاحب کی ٹیم ہی بالکل نکھٹو تھی. بالکل جو ہے وہ ذہن سے پیدل چلنے والی ٹیم تھی، جو کہ لوگوں اگر وہ چاہتے تو حکومت بن سکتی تھی اس دفعہ. بالکل بن سکتی تھی. دیکھیں میں آپ کو بڑی کلیئر بات بتا دوں، بلکہ کل پرسوں میرا پروگرام تھا اور میں پروگرام کے اندر لائیو پروگرام کے اندر میں نے یہ بات کہی ہے کہ بھائی پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی، جب پیپلز پارٹی نے ان کو اپنے منہ سے کہا تھا کہ ہمارے ساتھ مل جاؤ ہم حکومت بنا لیتے ہیں، تو یہ کون تھا جس نے جا کے خان صاحب کے کان بھرے تھے کہ سر جی وہ تو وزیر اعظم بن جائے گا ان کا، آپ کا کیا بنے گا، آپ تو اندر رہ جاؤ گے، انکار کر دو. اس کے بعد عمران خان صاحب کا کتنا خطرناک قسم کا جواب آیا تھا پتہ ہے نا آپ کو جیل میں سے. بھائی میرے بات یہ ہے، مفاہمت جو ہے اگر پیپلز پارٹی نے ہاتھ آگے بڑھائے تھے تو آپ کو ان کا ہاتھ پکڑ لینا چاہیے تھا. ریزن کیا ہے؟ میں نے کل بھی پروگرام کے اندر بات کہی ہے کہ سر اگر یہ پرابلم ہوتی ہے، اگر یہ کسی پارٹی کے ساتھ مل کے بیٹھ کے کام کرتے تو آج یہ سچویشن نہ ہوتی خان صاحب کے اوپر کسی قسم کی. کیوں؟ کیونکہ پھر ان کی پارٹی حکومتی پارٹی ہوتی. خان صاحب سے ڈیل کی کوشش کی گئی الیکشن ابھی جیتنے کے بعد؟ میرے سورسز کے مطابق نہیں ہوئی. خان صاحب نے تو
کاپیاں پھاڑی ہیں جب خبریں باہر آ رہی ہیں جیل ذرائع سے. وہ ان کی جیل سے نکل کے کون آیا مجھے بتائیں. اسد کیسر نکلتا ہے کچھ اور جواب دیتا ہے, گور خان نکلتا ہے کچھ اور بات کرتا ہے, مربت ایک ہی دن میں 3 بندے مل کے آتے ہیں, انہوں کا بیان بھی ڈفرنٹ ہوتے ہیں. بھائی میں کس پہ یقین کروں؟ میں نے تو یقین کرنا ہے اس رپورٹر کے اوپر جو کہ موقع پہ وہاں موجود تھا. میں نے یقین کرنا ہے اس کیمرہ مین کے اوپر. آخری جب پیشی ہوئی ہے تو انہوں نے رپورٹ کیا نا, خان صاحب نے کہا کہ میں ڈٹا ہوں, اور انہی خان اسی بیان میں صحافی کے بیان میں انہوں نے کاپیاں پھاڑ دی, انہوں نے ڈیل کی بات نہیں کی. سن لیں میں آپ کی بات ایگری کر گیا. مجھے نہ مربت کی بات پہ یقین ہے, نہ گوہر کی بات پہ یقین ہے, نہ اسد کی بات پہ یقین ہے, نہ مجھے خان صاحب کی کسی یہ جو جتنے بھی ہمارے یہاں پہ سینیٹر جو ہیں ہمارے کیا نام ہے جن کو انہوں نے درمیان میں دوبارہ چیئرمین بنانے کی علی ظفر صاحب کی بات ہے, مجھے کسی بھی یقین نہیں ہے. ریزن کیا ہے؟ مجھے یقین ہے صرف خضر بھٹا پہ یقین ہے, جو کہ خضر بھٹا جب ان کی پیشی ہوتی ہے تو کیمرہ مین کے ساتھ وہاں کھڑا ہو کے ان سے سوال کر رہا ہوں. وہاں سے کوئی ایسی خبر نہیں, وہاں سے مجھے ایسی کوئی خبر نہیں ہے. اچھا, تو پھر ابھی آپ یہ دیکھتے ہیں کہ جو اس ٹائم خان صاحب کی حالات ہیں جس طرح سے چل رہے ہیں کہ بشرا بی بی بھی کہہ رہی ہے کہ مجھے اڈیالہ جیل میں لے جایا جائے, شفٹ کر دیا گیا ان کو. اب کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب کو اب 3 سال کے لیے بنی گالا چلے جائیں, یہاں پہ دہشت گردی کے خطرات ایسے واقعات ہو سکتے ہیں. اس میں کتنی سچائی ہے؟ نہیں, یہ بھی دیکھیں ایسی بات نہیں ہے. میں پھر آپ سے وہی بات کروں گا کہ مجھے اس پہ یقین ہے جب خضر بھٹا خان صاحب سے خود مل کے. نہیں, یہ تو سر خبریں سامنے دینا کہ بشرا بی بی ہو گئی نا. میں اس بشرا بی بی کی بات کر رہا ہوں. دیکھیں بات یہ تھی کہ جب یہ بشرا بی بی کو جب بنی گالا میں شفٹ کیا گیا تھا نا, اس وقت میرے جو سورسز تھے ان سے میری جب بات ہوئی تھی, انہوں نے کہا بشرا بی بی کو جب شفٹ کیا جا رہا تھا بنی گالا میں شفٹ کیا گیا تھا, تو اس وقت میرے جو سورسز تھے ان سے میری بات ہوئی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ دیر مائٹ بی سم سورٹ آف ڈسکشن, مائٹ بی, ٹھیک ہے, لیکن انہوں نے مجھے کو کنفرم نہیں کیا تھا. شیشوں والی گاڑی میں جی بالکل ٹھیک ہے. لیکن مسئلہ یہ پرابلم یہ ہو رہی ہے نا کہ کچھ جگہ ایسی ہے خضر, آپ کو بھی پتہ ہے کہ ہماری پہنچ وہاں تک نہیں ہوتی, یا ہمیں وہاں تک سے ہمیں انفارمیشن وہاں سے نہیں ملتی. اس کے لیے بھی ہمیں کسی نہ کسی سے رابطہ کرنا پڑتا ہے, اور کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ ہمیں خود بتا دیتے ہیں اشارہ کنائیوں میں کہ ہمیں اس بات کا پتہ ہے یا یہ بات ہو رہی ہے, لہذا یہ بات آپ کو بھی پتہ ہونی چاہیے. تو لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے لیے ہمیں ڈگ آؤٹ کرنا پڑتا ہے, ہمیں لوگوں سے رابطے کرنے پڑتے ہیں, ان سے بات کرنی پڑتی ہے. تو ابھی تک جو ہے کوئی ایز سچ انفارمیشن مجھ تک تو پاس آن نہیں ہوئی. ہاں, ہمارے کچھ اور ہوں گے, ہمارے سینئرز ہیں, ان تک ہو سکتا ہے کوئی انفارمیشن پہنچ چکی ہو, لیکن مجھ تک اس طرح کی کوئی انفارمیشن نہیں پہنچی. ہاں, البتہ مجھے اتنا پتہ ہے کہ جو بڑے بھائی ہیں ہمارے, انہوں نے ایک بات کہی ہے سر آنکھوں پہ, جی بالکل, انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ آپ گورنمنٹ جو بھی ہے, یعنی کہ پولیٹیکل گورنمنٹ جو بھی اس وقت پاکستان کے اندر ہے, انہوں نے کہا جی آپ اپنا کام کریں, ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. تو میں نے ان سے یہ پوچھا تھا کہ کیا یہ وہی 1 پیج والی کنڈیشن ہوگی؟ آپ کی بات ہوئی بڑے بھائیوں سے؟ نہیں, سورس سے ہوئی نا, سورس سے میری بات ہوئی. میں بڑے بھائی سے تو سر وہ تو نہیں, آپ کر سکتے ہیں, اس میں کوئی بڑی بات وہ تو نہیں. آپ ویسے جاتے رہتے ہیں آپ کے گیٹ نمبر 4 سے؟ نہیں, میں آج تک نہیں گیا. ہاں, البتہ وہ یہاں پہ 2-3 ہیں اس طرح کے چھوٹے چھوٹے گیٹس ہیں. کیا کہا انہوں نے, ذرا یہ بات آپ جتنا اس کو کھل کے بتا سکتے ہیں. انہوں نے دیکھیں بات سے لگی, جیسا میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ اپنی حکومت چلائیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو میں نے یہ پوچھا تھا سورس سے کہ بھائی کیا یہ وہی 2013 سے لے کے 2014 سے لے کے تو اب تک جو پیچھے 1 پیج والی گورنمنٹ تھی وہ والا حال ہوگا, اسی طرح کا 1 پیج ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں پائیں ہوتا, صفائی پاٹ گیا سیدھا, وہ صفائی پاٹ گیا ہے. خان صاحب کا ذکر نہیں ہوا اس میں, نہیں, ابھی تک ایسی کوئی انفارمیشن پاس آن نہیں ہوئی. اگر تو دیکھیں میں ابھی بھی تھوڑا میں متفکر ہوں اس بارے میں, اگر پی ٹی آئی تھوڑا سا اپنے آپ کو مولڈ کر لے اور باقی جماعتوں کے ساتھ مل کے ایک پولیٹیکل پروسیس کو اگر وہ آن کر لیتی ہے, سٹارٹ کر لیتی ہے, تو آٹومیٹیکلی ایک پولیٹیکلی پریشر بلٹ اپ ہوگا ادارے کے اوپر, اور وہ عمران خان صاحب کو کچھ راحتیں ملنی شروع ہو جائیں. پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ جاتی تو آج 4 صوبوں میں حکومت پی ٹی اور پیپلز پارٹی ہوتی, مشترکہ حکومت ہوگی. ہاں بالکل, اس میں کوئی پنجاب میں بھی نہیں بنا سکتی, پنجاب میں بھی نہیں بنا سکتے تھے, اور یہ بہت اچھا ہوتا, بہت اچھا ہوتا تھا. اور خان صاحب بھی باہر ہوتے. خان صاحب
डेफिनेटली खान साहब तो अगले दिन बात वो कहते हैं ना तो यार खान साहब सदर होते या वजीर आजम होते? खान साहब तो वजीर आजम बनना था फिर तो, लेकिन प्रॉब्लम ये बिलावल साहब कहाँ जाते? नहीं बिलावल देखिए ना बात सुने, प्रेसिडेंटशिप पीपल्स पार्टी की, लेकिन असल चीज तो बिलावल पे यार आके नहीं, अटकी ना। आप- ये वजारत उज़्मा पे आके अटकी ना बात। नहीं बात वज़ारत उज़्मा पे नहीं अटकी, बात अटकी है, प्रॉब्लम ये हुआ है कि खान साहब हैं जेल में, खान साहब जेल से बाहर निकलेंगे तो तभी ही तो वो हुकूमत का हिस्सा बन सकते हैं, इलेक्शन लड़ेंगे, बाई इलेक्शन लड़ेंगे, उसके बाद वो आएंगे, या कोई भी आप जैसा मेरे जैसा एक बंदा अपनी सीट की कुर्बानी देगा, वो कहेगा मेरा कप्तान बाहर आ टाइम लगेगा, टाइम लगेगा, इलेक्शन अपने आप क्लियर करवाने खत्म होंगे तो टाइम तो लगेगा। लेकिन अब- सदर बन सकते थे अगर खान साहब चाहते तो? नहीं वो पॉसिबल नहीं, क्योंकि- ना खान साहब के घोटों में इतना पानी है, सीधी सी बात है, और ना पीपल्स पार्टी के कंधे इतने तो मजबूत ठीक थे। किया खान साहब फिर जेल में ठीक बैठे। उन्होंने एक नहीं वो गलत किया उन्होंने, फिर मैं वही बात करूंगा कि वो उनको जो मशवरे देने वाले हैं ना, उनके जो पीर है ना बेसिकली, अच्छा। वो पीर उनको मरवाते हैं। लेकिन यहाँ पे कंफ्यूज कर रहे हैं, एक पीर साहब उनके मुर्शिद हैं, एक मुर्शिद कह लें या पीर? नहीं यार बाहर मैं वाले मैं पीर की बात नहीं कर रहा हूँ। मैं सियासी पीरों की बात, अच्छा ठीक है, मैं सियासी पीरों की ठीक बात है, मैं कर रहा उन्हीं हूँ। की बात कर मैं रहा उस पे नहीं जा रहा। ठीक है, देखा ना अब एक सियासी पीर उनके साथ अली बैरक में बैठा हुआ है, मुल्तानी पीर जो है। रहने दें, ये चीजें जो है ना वो मेरे ख्याल में फिर हम लोगों के ऊपर भी कल को फतवे लगना शुरू हो जाएंगे। खैर ठीक आखिरी इख्तिताम की तरफ बढ़ते हैं। सर वैसे हल क्या है इस टाइम? हम हर बंदा परेशान है, मतलब जो पीटीआई के फॉलोअर्स देख रहे हैं उनके जहन में ये चीज़ चल रही है कि खान साहब के साथ ज्यादती बहुत ज़्यादा हो रही है और हुकूमत ये चाह रही है कि उनको, मतलब ये रूमर्स फैल रही, बहुत ज़्यादा हाई लेवल की फैल। मुझसे भी अक्सर लोगों ने पूछा है कि क्या खान साहब को जो है वो मुलाकातें बंद होगी तो क्या खान साहब को जो है वो कत्ल करने जा रहे हैं, या खान साहब को जहर दे दिया जाएगा, मतलब इस तरह की चीज़ें। लास्ट सवाल है और इसको ज़रा बिल्कुल कंक्लूड कर दें कि क्या है ये? वजह देखें, पाकिस्तान में एक पॉलिटिकल लीडर का असैसिनेशन हुई है, जुडिशियल असैसिनेशन हुई है जी, मैं भुट्टो साहब की, जुल्फकार अली भुट्टो की बात, उसको कितने साल हो गए हैं? 44 हो गए, 44 साल हो गए भजन, हम आज तक उसके शहर से निकल नहीं सके। ठीक हो गया, तो अभी जाके मामला जरा हल हुआ है, अभी भी नहीं होना, ये आगे भी चल रहा है। भुट्टो ने जब तक पाकिस्तान आया ना, पाकिस्तान वो तो सर सियासी शहीद उनको डिक्लेयर कर दिया गया ना, तो एक सियासी शहीद आपसे नहीं पूरा पड़ रहा। आपको पता है कि जो नवाज शरीफ था उसको किसने यहाँ से बाहर निकाला था? अगर ठीक है, अगर मैं समझ सुन ले, अगर नवाज शरीफ खुदा ना खास्ता अगर नवाज शरीफ मर जाता, जो कंडीशन थी, और अल्लाह मैंने कहा खुदा ना खास्ता अगर नवाज शरीफ मर जाता तो पाकिस्तान के अंदर 2 सियासी जो थे शहीद होने थे। तो अगर 2 सियासी शहीद, वो क्योंकि भुट्टो उनसे पूरा नहीं पड़ रहा तो उन्होंने नवाज शरीफ को यहाँ से भगा दिया। तो आपका क्या ख्याल है कि वो खान साहब के साथ ये हरकत करेंगे? कभी सवाल ही पैदा नहीं होता। क्यों? क्योंकि खान साहब एक बाहर लीडर है जिनके पास अवाम की पावर है, बहुत अवाम की, लेकिन प्रॉब्लम ये है वो स्कैटर्ड हो चुके हैं। अब उनको यूनाइट करने के लिए दिया गया है बहुत ज्यादा। यार उसका प्रॉब्लम बताऊं क्या है? उसका प्रॉब्लम भी जो सेकंड टीयर की जो Generation जो नहीं सेकंड टीयर की जो लीडरशिप है ना, सेकंड टीयर की लीडरशिप है, वो उसके गोडे में पानी नहीं है, गुद्दा नहीं है उसकी हड्डी में। वो अगर चाहते तो हुकूमत बना सकते थे, हुकूमत बना सकते थे, वो लोगों को यूनाइट भी कर सकते थे। उन्होंने जानबूझ के ये इलेक्शन हमारा सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ बैठे, उसके बाद आपको किसी के मजलिस पे कुछ नहीं कर सके, आपके पास इवन प्रॉपर वर्क नहीं था। प्रॉपर वर्क आज की बात करते हैं, सुन्नी इत्तेहाद के जो चेयरमैन है उसका आप ट्वीट पढ़े, बड़ी शर्मिंदगी वाली बात है भाई। मेरे को कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन मैं कहता हूँ ये भाई उसने लाभ खा के ना शलवार अच्छ बढ़ाती है, इनको जान निकलो दफा हो जाओ इधरों। यार ये क्या बात हुई? अच्छा ज़हीर साहब को जब सदर बना रहे थे, खुदा का खौफ करें कि भाई आपके कम से कम आपके वोट असेंबली से 2 कम हो गए, आपके वोट कम पड़े ना, कम पड़े हैं, ज्यादा नहीं पड़े। और मजे की बात ये है, अच्छा ज़ही बलोचिस्तान में उसको आंडा मिला, नहीं मिला, आंडा जीरो नहीं, आंडा कहो उसको, आंडा कह लें, ठीक है। वो उस इलाके का है। हमारा यूथ साहब को अपोजिशन लीडर बना रहे, कोई जोर तो लगाओ भाई, किसी से असद कैसर को रखो, किसी और को तो मतलब भाई कोशिश तो करो। अच्छा फिर एक चीज, एक वीडियो वायरल हो रही है, एंड करते गए लेकिन बातें लंबी हो रही हैं। वो परसों का मामला था जब रोका गया पार्लियामेंट, तो उमर यूसुफ खुद जाके बता रहे पुलिस वालों को, मैं अपोजिशन लीडर हूँ, आप साइड, मैं अपोजिशन लीडर हूँ, साइड पे हो जाए, मैं अपोजिशन लीडर हूँ, मैं साइड पे हो जाए। ये हालात आ गए हैं, ये क्या है, ये क्या है यार? इसका मतलब वही हुआ ना, वो कहने थोड़ी सी बोता फैल गया है। मेरा ख्याल है इससे आगे बहुत बात नहीं करनी चाहिए, बहुत ज्यादा यहाँ पे मैंने बीच लगाना है। नाज़रीन इसी से इजाजत है, अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह ने के बाद। यार